मुसफ़े के शुरू से लाइन नंबर 3 सूरह बकरा की आयत नंबर 198 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा अफ़ीज़ू मिन हैसु अफ़ाज़न्नासु वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रा। फ़मिनन नासि मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया वमा लहू फ़िल आखिरति मिन खलाक़ वमिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन वफ़िल आखिरति हसनतन वक़िना अज़ाबन्नार। उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू वल्लाहु सरीउल हिसाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा अफ़ीज़ू मिन हैसु अफ़ाज़न्नासु वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रा। फ़मिनन नासि मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया वमा लहू फ़िल आखिरति मिन खलाक़ वमिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन वफ़िल आखिरति हसनतन वक़िना अज़ाबन्नार। उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू वल्लाहु सरीउल हिसाब। सुम्मा अफ़ीज़ू फिर तुम भी लौटो मिन हैसु अफ़ाज़न्नास जहाँ से लोग लौटते हैं। वस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लाह रब्बुल से माफ़ी मांगते रहो। इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्शने वाले रहम करने वाले हैं। सुम्मा अफ़ीज़ू फिर जब तुम हज के अफ़आल मनासिककुम हज के अफ़आल को पूरा कर लो। फ़ज़्कुरुल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करो, अल्लाह को याद करो।
कज़िक्रिकुम आबाअकुम, जैसा कि तुम अपने आबाओ अजदाद का जिक्र करते हो, वो अशद्द ज़िक्रा, उससे भी ज्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करो, अल्लाह को याद करो। फ़मिनन नास, लोगों में से कुछ वो है, मैं यक़ूलु, जो कहते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया, ऐ हमारे रब हमें अता कर दे दुनिया में ही सब कुछ, वमा लहु फिल आखिरति मिन खलाक, और उनके लिए आखिरत में मिन खलाक कोई हिस्सा नहीं है। वमिनन नास मन यक़ूलु वमिनहुम मन यक़ूलु, और लोगों में से कुछ वो हैं जो कहते हैं, रब्बना, ऐ हमारे रब, आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसना, ऐ हमारे रब हमें दुनिया में भी रहमत और भलाई नसीब फरमा, और आखिरत में हमें भलाई नसीब फरमा, वक़िना अज़ाबन नार, और हमें आखिरत के अज़ाब से बचा। उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू, यही वो लोग हैं, इनके लिए हिस्सा है, मिम्मा कसबू, उस चीज का जो उन्होंने कमाई की, दुनिया में भी आखिरत में भी हिस्सा है। वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्द हिसाब लेने वाले हैं। इस पहली आयत का शान नज़ूल ये है, जो लोग हरम के अंदर रहते थे, हरम के मुजावर थे, वो कहने लगे कि हमें तो अरफात के अंदर जाने की जरूरत नहीं, वो अरफात के अंदर नहीं जाते थे, बल्कि मुज़दलिफ़ा से ही लौट कर वापस आ जाते थे। कहते थे हम तो नेक लोग हैं, बख्शे आए हैं, मक्का मुकर्रमा हरम की खिदमत करने वाले, हरम के अंदर रहते हैं, हमें अरफात के अंदर जाने की जरूरत नहीं है, हमें मिना के अंदर जाने की जरूरत नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल ने फरमाया कि जो फराइज़ वाजिबात है उसके अंदर सब लोग बराबर हैं, चाहे वो मक्का के अंदर रहने वाले हो, चाहे हरम की खिदमत करने वाले हो, जो भी हो, फराइज़ वाजिबात के अंदर सब बराबर हैं। लिहाजा तुम भी वहीं से लौटो जहाँ से बाकी लोग लौट कर आते हैं। जिस तरह बाकी लोग अरफात के अंदर जाते हैं, अरफात से लौट कर आते हैं, इस तरह तुम्हारे लिए भी अरफात के अंदर जाना जरूरी है और अरफात से लौट कर आओ। और फिर फरमाया फख्र न करो कि हम तो बख्शे हैं, फरमाया वस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह रब से इस्तिग़फ़ार करो, माफी मांगते रहो। अगर तुमने हज के सारे अफ़ाल अदा भी कर लिए, अल्लाह रब तुम्हें नेकी की तौफीक अता फरमा दी, पूरे के पूरे दीन के ऊपर चल रहे हो, और मैं तब भी इस्तिग़फ़ार करो, तब भी अल्लाह रब के ज़ात से माफी मांगो। उसकी दो वजह है। एक वजह तो ये कि जिस तरह हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करनी चाहिए, हम उस तरह कर नहीं सके जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है, हम वैसा नहीं कर सके। दूसरा इसलिए कि खुलिकल इंसान ज़ईफ़, अल्लाह रब ये फरमाया कि इंसान ज़ईफ़ है, कमज़ोर है, इसलिए इंसान को अपनी आजिज़ी को इज़हार करना चाहिए। लहुल आलमीन, मैं आजिज़ हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मैं खालिक हूँ, तू मखलूक है, जिस तरह करना चाहिए था ना कर सका, लिहाजा तू मुझे माफ फरमा। जिस तरह मेरे पास ताकत थी, मैंने अपनी ताकत की बकदर उसे सही अदा करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी जिस तरह तेरी शान शियान है उस तरह मैं कर न सका, लिहाजा मुझे माफ फरमा दीजिए। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्शने वाले, रहम करने वाले हैं। वैसे भी उलमा फरमाते हैं कि जिस काम के बाद इस्तिग़फ़ार की जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके ऊपर कबूलियत की मोहर लगा देते हैं। इसलिए इंसान को जो भी काम करे उसके बाद इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए, ताकि इसके अंदर जो कमी कोताही रह गई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमाए, उसे कबूल फरमाए। फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह, और फरमाया जब तुम हज के अफ़आल को पूरा कर लो, जो हज के मनासिक हैं उन्हें अदा कर लो, फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम, फरमाया फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करो, अल्लाह रब्बुल का जिक्र करो, कज़िक्रि आबाइकुम, जैसे तुम अपने आबाओ अजदाद का जिक्र करते। ज़माना जहालियत के अंदर जब वो हाजी लोग करके आते तो उनके बाद जब वो सब लोग जमा होते तो हर आदमी अपने अपने आबाओ अजदाद का अपना नस्ब नामा बयान करता, मैं फुला बिन फुला हूँ, मैं फुला बिन फुला हूँ, मेरे दादा की ये कार्रवाई है, मेरे बाप की ये कार्रवाई है, मेरे परदादा की ये कार्रवाई है, हम तो ऐसे खानदान से हैं। फरमाया यहाँ आकर अपने बाप दादा की जिस तरह तुम लोग बड़ाई बयान करते थे, फरमाया अब अल्लाह रब्बुल का जिक्र करो, अब वो पुरानी बातें छोड़ दो। औ अशद्द ज़िक्रा, बल्कि इससे भी ज्यादा जिक्र करो जिस तरह तुम अपने बाप दादा को याद करते थे, उनका जिक्र करते थे। फ़मिनन नास, फरमाया लोगों में से कुछ वो हैं जो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया, ऐ हमारे रब हमें दुनिया में ही दे दे जो कुछ देना है, जो भी तुम्हें हमने देना है हमारे लिए जो कुछ लिखा वो दुनिया में दे दे। फरमाया वो सब कुछ दुनिया के अंदर ही तलब कर रहे हैं। वमा लहु फिल आखिरति मिन खलाक, फरमाया उनके लिए आखिरत के अंदर कोई हिस्सा नहीं है। तो जाते हैं हाजी के लिए इसलिए जा रहे हैं ताकि लोग हमें हाजी कहें, लोग मुझे बहुत बड़ा अलहाज कहें, और वहां जाकर मेरी बड़ी इज्जत और तकरीम हो और मुझे माल और दौलत हासिल हो जाए। और वो जो भी चाह रहा है हाजी कर रहा है तो उसका मकसद नेकी नहीं है, बल्कि अपने आप की बढ़ाई बयान करना है, अपने आप को बड़ा लोगों के सामने पेश करना है। और फरमाया फिर वो जो भी चाहता है उसके लिए आखिरत की नहीं चाहता, वो चाहता है कि दुनिया के अंदर ही माल और दौलत मिल जाए।
فرمایا ایسے آدمی کے وَمَا فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، فرمایا ان کے لیے آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں. دنیا کے اندر تو اللہ رب الشان بھی عطا کر دیتے ہیں، مرتبہ بھی عطا کر دیتے ہیں، مال و دولت بھی دے دیتے ہیں. فرمایا لیکن ان لوگوں کے لیے آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ، فرمایا لوگوں میں سے کچھ وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی نصیب فرما، وفی الآخرۃ حسنہ، اور ہمیں آخرت میں بھلائی نصیب فرما، آخرت میں ہمارے اوپر رحم فرما، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آخرت کے عذاب سے بچا. یہ بہت جامع دعا ہے، انسان کو یہ یاد کرنی چاہیے اور اپنی ہر نماز کے بعد اس دعا کو مانگنا چاہیے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے ایک صحابی تھے، انہوں نے دعا کی کہ الہ العالمین تو نے جو مجھے آخرت کے اندر عذاب دے رہا ہے مجھے دنیا کے اندر ہی دے دے، آخرت کا عذاب میں برداشت نہیں کر سکتا. دعا قبول ہو گئی. وہ اتنے زیادہ بیمار ہوئے، حدیث پاک میں آتا ہے جس طرح چڑیا کا چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے جس کے اوپر پر نہیں ہوتے، اس طرح ہو گئے، بہت زیادہ کمزور. تو آپ سے نے پوچھا کہ وہ صحابی نماز پڑھنے نہیں آتے نوجوان، اور صحابہ اکرام جب گھر کے اندر کے پتہ کیا تو بہت زیادہ کمزور اور بہت زیادہ بیمار ہو چکے تھے. تو انہوں نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے. اور جب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حالت دیکھی تو پوچھا تو نے کیا دعا کی؟ تو کہنے لگا یا رسول اللہ میں نے یہ دعا کی کہ یا اللہ جو تو نے آخرت کے اندر جو تو نے مجھے عذاب دینا ہے دنیا کے اندر ہی دے دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ نے یہ دعا کیوں نہ کی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے اللہ تو مجھے دنیا میں بھلائی نصیب فرما، آخرت کے اندر بھی بھلائی نصیب فرما. ایسی دعا نہ کرو اپنے آپ کو ہلاکت کے اندر ڈالو، بلکہ دنیا کے اندر ہی بھلائی مانگو، آخرت کے اندر بھی بھلائی مانگو. اور فرمایا اس کے اندر آخرت کے عذاب سے پناہ مانگی جا رہی ہے. اولئک لہم نصیب مما کسبوا، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں ان کے لیے دنیا کے اندر بھی حصہ ہے، آخرت کے اندر بھی حصہ ہے. جو آدمی یہ دعا کرتا ہے اللہ رب دنیا کے اندر بھی بھلائی نصیب فرماتے ہیں، آخرت کے اندر بھی اس آدمی کو بھلائی نصیب فرماتے ہیں. جو بھی وہ کمائی کر رہا ہے اس کو اس کا دنیا کے اندر ہی فائدہ پہنچ رہا ہے اور آخرت کے اندر بھی اس کا فائدہ پہنچے گا. اب ایک انسان ہے جو آدمی برائی کرتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، نیکی قریب نہیں آتا، وہ آدمی بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے لیکن وہ آدمی اس سے جو عذاب ہے وہ دنیا کے اندر بھی مل رہا ہے، آخرت کے اندر جو ملے گا دنیا کے اندر بھی وبال اس کے اوپر پڑ رہا ہے. فرمایا برائی کی نحوست ہے، آدمی ہر وقت پریشان رہتا ہے، ہر وقت غمگین رہتا ہے، اسے نیند نہیں آتی، پھر وہ نیند کو اب سونے کے لیے اب طرح طرح کی دوائیں استعمال کرتا ہے، کبھی وہ نشے کے اوپر لگ جاتا ہے، طرح طرح کی، پھر وہ عذاب کے اندر اور بڑھتا چلا جاتا ہے. جب وہ نشے کے اندر مبتلا ہوتا ہے تو نشہ ایک اور بہت بڑی پریشانی ہے، بیماری ہے. اور فرمایا جو آدمی نیکی کرتا ہے اس کو آخرت کے اندر تو جو آدمی کو ثواب ملے گا وہ تو ملے گا، لیکن دنیا کے اندر بھی سکون ملتا ہے، اس آدمی کو راحت ملتی ہے، آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہوتی ہے، اس آدمی کو دینی اطمینان حاصل ہوتا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ جو لوگ یہ دعا کرتے ہیں، نیکی کرتے ہیں، فرمایا ان کے لیے اولئک لہم نصیب مما کسبوا، فرمایا ان کے لیے حصہ ہے جو وہ کمائی کر رہے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں. واللہ سریع الحساب، فرمایا اللہ رب العزت جلد حساب لینے والے ہیں. جلد حساب لینے سے مراد فرمایا آنکھ بند ہونے کی دیر ہے. آج سلم کی حدیث ہے، فرمایا ایک تو قیامت کبریٰ ہے، وہ تو جب آئے گی اسی وقت آئے گی. فرمایا من مات فقد قامت قیامتہ، فرمایا جس آدمی کی آنکھ بند ہو گئی اس کے لیے اس کی قیامت قائم ہو گئی، اسے سب کچھ نظر آئے گا. اب آنکھ کم بند ہونی ہے، فرمایا اس کے لیے کسی انسان کو کچھ پتہ نہیں، کسی کے بھی بند ہو جائے، کسی کے 50 سال بند ہو، بعد بند ہو، کسی کے 10 سال کے بعد بند ہو. جو لوگ صبح کو گھر سے نکلتے ہیں، سفر کے اوپر جاتے ہیں، وہ وہاں مرنے کے لیے تو نہیں جاتے. ہر آدمی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں نے شام کو واپس گھر لوٹنا ہے. بیوی بچے انتظار کے اندر ہیں کہ بابا ہمارے لیے فلاں چیز لینے گئے ہیں، بیوی انتظار میں میرا خامد میرے لیے فلاں چیز لینے گیا ہے، لیکن شام کو خامد کی ڈیڈ باڈی گھر کے اندر آ رہی ہوتی ہے. اور میں اس لیے کسی انسان کو کچھ معلوم نہیں کہ اس نے کب اس دنیا فانی سے چلے جانا ہے. اس لیے ہر انسان کو اپنی زندگی کا آخری دن سمجھتے ہوئے پچھلے گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے، پچھلے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے اور آئندہ کے لیے اپنے آپ کو حساب کے لیے پیش کرنا چاہیے. ہر آدمی رات کو سوتے وقت یہ سوچے کہ اگر میں رات کو مر گیا تو کیا میرا حساب و کتاب مکمل ہے؟ یعنی اگر اللہ رب مجھ سے حساب لے تو کیا میں حساب دے سکوں گا یا نہیں؟ تھوڑا صرف یہی سوچے، اور میں چند دن سوچے گا اس کی زندگی کا رخ سیدھا ہونا سوتا شروع ہو جائے گا. ہمارے جو نمازی تھے بشیر صاحب، وہ فوت ہوئے، جمعہ پڑھ کر کے بالکل صحیح سالم تھے. رات کو ان کے بیٹے شہر کے اندر آتے، وہ ان کے پاس ان کے ساتھ گپ شپ کرتے تھے، اور آدھی رات 2 بجے ان کو دل کی تکلیف ہوئی، گاڑی کے اندر ڈال کر وہ سی جو تک گئے، وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. ان
کی روح پرواز کر گئی، اچانک دل کی دھڑکن بند ہوئی. اب انہیں یہ پتا تھا کہ میں نے دنیا سے چلے جانا ہے؟ بالکل نہیں پتا تھا. ان کا بیٹا تھا، اس کی صبح فلائٹ تھی، اسے بھی نہیں پتا تھا. وہ کہتا کہ اگر ہمیں پتا ہوتا کہ ہمارے والد صاحب بیمار ہیں ہم ایسا نہ کرتے. بلکہ کسی کو کچھ پتا نہیں تھا، اچانک یہ حادثہ پیش آیا. یہ کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے. فرمایا ہر انسان کو، فرمایا موتو قبل ان تموتو، فرمایا مرنے سے پہلے مر جاؤ. جو انسان مرنے سے پہلے مر جاتا ہے فرمایا وہ انسان پھر مرنے کے بعد پریشان نہیں ہوتا. جو مرنے سے پہلے مر جاتا ہے پھر وہ آخرت کی تیاری بھی کرتا ہے، آخرت کو ہر وقت سامنے رکھتا ہے. فرمایا جب انسان آخرت کو ہر وقت سامنے رکھے گا پھر انسان دنیا سے جائے گا تو ہنستا ہوا جائے گا. اور فرمایا آخرت بھی اس کے لیے اللہ رب العزت نعمت بنا دیں گے، آخرت کے اندر اسے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اور فرمایا یہ تو انسان دنیا کے اندر آیا اور دنیا کے اندر آ کر اسے دل لگا لیا اور پھر دنیا کا ہو کر رہ گیا. فرمایا پھر جب دنیا سے جاتا ہے فرمایا پھر انسان جو اس کی روح نکلتی وقت اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے وہ کیسی چیخیں مارتا ہے، کیسا روتا ہے. فرمایا لوگ اپنے مردوں کو قبروں کے اندر دفن کرنا چھوڑ دیں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دنیا کے اندر رہتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ.